अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं जी यार? ठीक ठाक। आज देखें मौसम कितना ज़बरदस्त जा रहा है, ज़बरदस्त। इतना प्यारा मौसम है इस वक्त। हा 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 हा, आंखें नहीं खुल रही मेरी। जरा आँखों का मसला है कि खुलती नहीं है धूप में, या बैक हुई हो ना तो फिर खुलेंगी। एक औरत सी उठी ना, उसने मुझे मैसेज लिखा, उसने जी तुसी बहुत ही प्यारे प्यारे कपड़े पाते हो, कितों लेंदे हो? मैंने कहा बहन, नज़र होती है प्यारी, जो दूसरों की कोई चीज़ भी प्यारी लगने लग जाती है। आपकी मेहरबानी कि आपको हमारे कपड़े बहुत अच्छे लगते हैं और आप लाइक करती हैं उन कपड़ों को। इतना मेरा दिल इस बात पे खुश हुआ कि हमारी व्लॉग फैमिली जो है वो हमेशा हमारी हर चीज़ पे गौर करती है और हमेशा उसकी कोशिश होती है कि हम इनकी हर चीज़ देखें और उस पर तबसरा भी करें। बहुत मुझे खुशी होती है। और जहाँ तक कपड़ों की बात है, कपड़े तो ये खैर एक चीज़ है जो मतलब पहनी होती है बस, ठीक। लेकिन ये देखें एक तो गुलहरी हमें चंबड़ गई है भाई। ये नज़र आ रही है ना, वो ऊपर चली। ये गुलहरी ने उधर घर बनाया हुआ है, उस वजह से ना बड़ा मसला है। गुलहरी जी जो है ना, वो हमें नज़र आते रहते हैं ऊपर नीचे जाते हुए अपने घर में। तो ये देखें, ये कपड़ों की बात मैं कर रही थी। कपड़े मेरी जान सारे ही सोहने होंदे ने और सारियां तैयार हो के सोहनियां बन के जांदियां ने। ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਜ਼ਰਾ ਨਜ਼ਰ ਆ ਜਾਂਦੇ ਆ। ਇਸ ਗੱਲੇ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ ਕਿ ਬਈ ਕੱਪੜੇ ਕਿੱਥੋਂ ਲਿੱਤੇ ਨੇ। ਤੁਸੀਂ ਹੋਰੇ ਕਿੱਡੇ ਸੋਹਣੇ ਕੱਪੜੇ ਪਾਉਂਦੇ ਹੋ ਜਿਹੜੇ ਸਾਨੂੰ ਤੇ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਨਾ, ਜਿਹੜੇ ਅਸੀਂ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੁੱਛੀਏ कि ਤੁਸੀਂ ਕਿੱਥੋਂ ਲਿੱਤੇ ਨੇ। क्योंकि कपड़े जो है ना वो औरत की कमज़ोरी है। बहुत सी और कमज़ोरियों की तरह सजना संवरना और सोने सोने कपड़े पहनने। और आजकल तो हमारे पाकिस्तान में अजीब ही सिलसिला चल गया। आजकल तो डिज़ाइनर और ये वो मसला हुआ है कि हैरत होती है कि हर चीज़ डिज़ाइनर है यार। कोई कपड़ा ऐसा नहीं है जिसको आप डिज़ाइनर का ना हो। पहले होता था बाज़ार जाना, अम्मी जी के साथ दुकानें भरी होती थी, थान ही थान कपड़ों के। और फिर वो ये बताते थे ये सतारा का है, बताते थे ये फ़लाँ है, ये फ़लाँ है। तो हम भी मतलब आदम जी का है, दाऊद का है, गुल अहमद का है। और उनमें अच्छी क्वालिटी के जो कपड़े होते थे वो हमारी अम्मी जी लिया करते थे। पुराने कपड़े जो हो जाते थे पिछले साल के, वो घरों में पहनने शुरू कर देने। और जो कपड़े होते थे नए लेते थे वो कहीं आने जाने के लिए पहन लेने। और इस तरह जो है ना कपड़ों की तखसीस होती थी। मुझे याद है कि सीजनल कपड़े बनते थे। मतलब अगर सर्दी आई है तो सर्दी के कपड़े ज़रूर बनने हैं, जो पुराने हैं वो हमने घर पहनने लग जाना है। और जो नए कपड़े हैं वो हम फिर कहीं आ रहे हैं कहीं जा रहे हैं तो वो बाहर मतलब जैसे जाते थे तो पहन के जाते थे। और गर्मियाँ नहीं तो गर्मियों में, सर्दियों में जूते भी लेते थे। सर्दियों में सर्दियों के जूते भी लेने। और गर्मियों में भी अम्मी जी ने दो दो अम्मी चप्पलें ज़रूर लेके देनी। मुझे अभी तक याद है कि हम अनारकली जाया करते थे और अनारकली में बड़े ही खूबसूरत डिज़ाइनों के स्लीपर, ऊपर फूल बने हुए, क्या क्या बहुत ही प्यारी जूतियाँ गर्मियों के स्टाइल की होती थी। तो हम दोनों बहनें स्कूल में पढ़ती थी, फिर कॉलेज में भी जब गए तो उस वक्त भी अम्मी जी के साथ तो पता नहीं चाहते थे कि खुद ही फिर जाने लग गए। मेरी ये आदत थी, मैं खुद ही चली जाती थी। पैसे पॉकेट मनी होते थे, उनको जमा करने का बड़ा शौक़ होता था। और उस वक्त हमारे कॉलेज में जो है ना आर्मी की ट्रेनिंग भी मिलती थी। और वो आर्मी की ट्रेनिंग जो थी उसमें भी हमें पता नहीं 20 रुपये मिला करते थे महीना। और उन 20 रुपयों को भी उड़ाना, उसको 20 रुपये बहुत ज़्यादा होते थे। ये बात है मेरा ख्याल है कॉलेज में मैं गई हूँ, बताती हूँ आपको मैं कब गई हूँ। 80s की बात है, 83, 84, 82, इन दिनों की बात है। तो उस वक्त 20 रुपये ये कॉलेज में मैं गई थी जब, उस वक्त की बात। तो उस वक्त जो है 85 था शायद,
83, 84, 85 यही था पे जब मैंने किया। तो उस वक्त 20 रुपये बहुत समझे जाते थे, बहुत कुछ चीज़ें आ जाती थी 20 रुपये में। और 20 शौक ज़्यादा होता था, 20 नंबर हमें मिलेंगे, एक्सेस मिल जाएंगे हमें। वो 20 नंबर सीधे सीधे हमारे रिज़ल्ट में डाल देते थे, सालाना रिज़ल्ट जो होता था। तो बड़ा मज़ा आया है लाइफ में, बहुत इंजॉय किया है। कपड़े भी पहने हैं, जूते भी पहने हैं, वालदैन की तरफ से भी शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह ने हमेशा अपने रहमतों में ही रखा। जितना भी हम शुक्र अदा करें, करम करें, कम है। और परवरदिगार का बड़ा शुक्र है, और अपने वालदैन के भी बड़े मशकूर हैं जिन्होंने हमें तालीम में डाला। अगर वालदैन जो बच्चा ज़रा बड़ा होता है उसको तालीम में ना डालें, स्कूलों में ना वो भेजें, उनका एडमिशन ना कराएं, तो बच्चा कैसे पढ़ लिख सकता है। इसमें ही हम सिर्फ इस चीज़ का शुक्रिया अदा करते रहे ना वालदैन का, तो वो शुक्र अदा ना हो कि हमें आला तालीम दिलाई। पहला कदम तालीम का हमें दिया तो हम आला तालीम की तरफ गए। अगर पहला कदम ना हमें देते तो हम कैसे जा सकते थे आला तालीम की तरफ। तो ये भी वालदैन का एक बहुत बड़ा हम पे एहसान होता है, जिनके बच्चे पढ़ जाते हैं, लिख जाते हैं और अच्छी तालीम और तरबियत लेके एक कारआमद शहरी बनते हैं अपने मुआशरे के। तो औरत के लिए तालीम तो बहुत ही ज़रूरी है। हमारे मुआशरे में आज भी बहुत सी पसमानदा एरियाज़ में, जो रिमोट एरियाज़ हैं, उधर आज भी ये समझा जाता है कि औरत को तालीम, चलो उन्हें 10 कर लेती हैं, अब 10 तक तो बात आ गई है पिंडों में जब जाएं तो, या 11वीं 12वीं तक। मगर मेरा ख्याल है कि ये जो टेक्नोलॉजी का कमाल आया है ना, ये जो क्या कहते हैं सेल फ़ोन जब आया और जिसमें दुनिया जहान की चीज़ें थी, उसके बाद इतनी दूर के जो रिमोट एरियाज़ भी हैं, जिधर पसमानदगी बहुत है, जहाँ भी तरक्की पूरी तरह, वहाँ भी तालीम की तरक्की पहुँच गई है। लोग वहाँ भी बच्चे तालीम हासिल करते हैं और बच्चियाँ भी करती हैं। मैं एक दफ़ा, मुझे याद है कि हॉस्टल की लाइफ में मैंने चंद दिन गुजारी, तो वहाँ सारी बच्चियाँ जो थीं वो गांव की ज़्यादातर थीं जो हॉस्टल में रह रही थी। तो इसका मतलब है कि वालदैन जो हैं वो अपने बच्चियों को भी अब पढ़ाते हैं, क्योंकि बच्चियों और बच्चों दोनों की तालीम बहुत ज़रूरी है। बच्ची, एक माँ कहते हैं ना, पढ़ी होगी तो आने वाली सारी नस्ल पढ़ जाएगी। वो अपनी नस्ल को पढ़ाएगी, लिखाएगी, उसकी तालीम और तरबियत करेगी, उसकी तरबियत बेहतरीन करेगी, उसको कॉन्फिडेंस देगी, उसको अपने पैरों पे खड़ा करेगी। ये सारी चीज़ें एक औरत के साथ वो बस्ता होती हैं। और औरत को तालीम देना गोया कि आप अपनी पूरी कौम को खड़ा कर रहे हैं, अपने पैरों पे उसे कॉन्फिडेंस दे रहे हैं। और पता नहीं कौन सा लीडर था, मैं भूल गई हूँ, उसने कहा तुम मुझे पढ़ी लिखी माएँ दो, मैं तुझे एक गैरतमंद कौम दूँगा। ये माँ के ऊपर इतना डिपेंड करता है। और हमारी माएँ शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह इतनी ज़्यादा थी। मेरे अम्मी जी को तो इतना शौक़ था, और मेरे अब्बा जी को सब कुछ था। लेकिन जब मैंने मास्टर में दाखिला लेना था, एमए जब मैंने करना था, मैंने उर्दू में एमए किया, क्योंकि मुझे लिखने लिखाने का बहुत शौक़ था। और उस वजह से मैं जब 6वीं 7वीं थे, मैं उस वक्त ही अपनी सहेलियों को कहा करती थी कि भाई मैं तो एमए करूँगी उर्दू में। मुझे उर्दू इतना अच्छा लगता था ना, उसकी शायरी जूँ बड़ी होती गई वो मुझे उर्दू बहुत अच्छी लगती गई। मैं इतने रसाले पढ़ती, ये वो। तो मैंने अपने शौक़ से उर्दू में लिया दाखिला, उर्दू में मास्टर एमए में। तो अम्मी जी ने जो है ना, वो अब्बा जी को कहा कि बच्ची अभी और आगे पढ़ना चाहती। तो हमारे वालिद साहब ने कभी इनकार नहीं किया, उन्होंने कहा ठीक है पढ़े भी। मैंने फिर किया। फिर उसके बाद मैंने एलएलबी किया। मैंने एलएलबी पंजाब यूनिवर्सिटी जो है उसके लॉ कॉलेज से किया एलएलबी। तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक ने हमें बेहतरीन वालदैन दिए, और हम अपने वालदैन के बहुत मशकूर हैं और शुक्रगुज़ार हमेशा होना चाहिए। मैं सबको कहूँगी, जो भी मेरी फैमिली है,
خواہ بوڑھے ہو گئے ہیں، خواہ جوان ہیں، آپ خواہ بچے ہیں، اپنے والدین کا شکر ضرور ادا کریں. اگر وہ دنیا سے چلے گئے ہیں تو ان کا شکرانہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ سے ان کی بخشش کے لیے، ان کی رحمت کے لیے، اللہ کی رحمت کے لیے ضرور ان کے لیے دعا کیا کریں کہ اللہ پاک ان کو اجر عظیم دیں ان سب چیزوں کا جس کا فیض ہم اٹھا رہے ہیں، جس کا فائدہ ہم اٹھا رہے ہیں. تو ماں باپ کا جو ہے نا اس کا تو کوئی نعم البدل ہو ہی نہیں سکتا. اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کو روزی ہر چیز دینے کا ایک ذمہ داری لی. اللہ پاک اپنے انسان کو، اپنی مخلوق کو، کوئی بھی مخلوق ہے ان کی، تو ان کو وہ سب چیزیں جو ضروریات زندگی کے لیے اس کو وہ پرووائڈ کرتے ہیں. والدین کو بھی دیکھو تو اللہ کے بعد والدین وہ رول پلے کرتے ہیں. وہ اپنے بچوں کو اپنا پیٹ کاٹ کر کے، جن کے والدین یا کچھ مسئلہ ہے، وہ اپنے پیٹ کاٹ کے اپنے بچوں کو پالتے ہیں. حتی المقدور وہ ان کو جو بھی کچھ کر سکتے ہیں ان کی انسانی کے لیے کرتے ہیں. ہاں جی اسد صاحب، آپ کدھر سے وارد ہو گئے؟ ادھر سے گاڑی کو بھی سٹارٹ کر دیا، ذرا بڑی گاڑی کو یہ دروازہ کھول دیا. ہاں گاڑی کوئی بھی ہو نا، انجن کوئی بھی جس میں بیٹری لگی ہو تو اسے سٹارٹ کرنا. کر لیے کریں گے تو اس کا سسٹم سارا رواں رہے گا. یہ کافی دن ہو گئے تھے، کافی دن 8-10 دن ہو گئے اس کو لے کے نہیں نکلے. 8-10 دن ہوئے ہیں یا زیادہ ہو گئے ہیں. پیدل ہفتے 10 دن بعد کر لینا چاہیے، بیٹری ڈاؤن ہو جائے گی. اب ہمیں یاد رہے گا، بلکہ نکال لینی چاہیے، ذرا کوئی چکر چکر لگا لینا چاہیے. ہاں یہ بھی ضروری ہے. تو اور میں تو باتیں کر رہی تھی اپنی فیملی کے ساتھ، موسم ویسے واقعی بڑا زبردست ہوا ہے، کیونکہ یہ بڑا اچھا لگ رہا ہے مجھے. تو ویسے ٹھنڈ لگ رہی ہے نو ڈاؤٹ، ذرا ذرا خنکی ہوئی ہے اس میں. اگر آج اس وقت 15 ہے، 15-16 ہے، 15-20 کے درمیان میں آ کے ہے. لیکن یہ ہے کہ جو میں ایسے کروں گی ہم دونوں آ جائیں، دونوں نہیں، وہ میرا ہاتھ اس میں لگ جائے گا. تو کیا کہہ رہا تھا، مطلب یہ ایسا موسم ہو گیا کہ یہ ٹی شرٹ وغیرہ پہن کے باہر زیادہ دیر بیٹھنا ذرا مشکل ہو جائے گا. حالانکہ ابھی اگست ہی ہے، ستمبر میں بارشیں ذرا شروع ہونے لگ جاتی ہیں اور موسم میں تبدیلی آنے لگ جاتی. مجھے یاد ہے پاکستان میں بھی یہی ہوتا تھا پہلے. کیا آپ بھی یاد کریں کہ ستمبر سٹارٹ ہوتا تھا نا جب، تو بارشیں شروع ہو جاتی تھیں. اور بارشوں کی وجہ سے نا، کیونکہ دن بھی چھوٹے ہو جاتے تھے، اب ادھر بھی دن چھوٹے ہو گئے، لیکن 8 بجے اذان ہونے لگ گئی ہے اور روز 1 منٹ 2 منٹ کا فرق پڑتا جائے گا، نیچے چلتا جائے گا ٹائم. تو اسی طرح پاکستان میں بھی مجھے یاد ہے، اب نہیں شاید ہوتا، اب تو گرمی ادھر بہت ہے، ابھی بھی گرمی ہے، اور ستمبر میں بھی کہتے ہیں بہت گرمی. لیکن پہلے ستمبر میں بارشیں شروع ہونے کی وجہ سے نا، تو وہ خنکی آنے لگ جاتی تھی. اینڈ ستمبر تک خنکی ہو جاتی تھی. لوگ، امی جی نے، سارے ہمارے رشتہ داروں نے بھی، آنڈ گوانڈ نے، سب نے کہنا جی کپڑے رکھ رہے ہیں، گرم کپڑے رکھ رہے ہیں، گرم کپڑے نکال رہے ہیں، ٹھنڈے کپڑے سنبھال رہے ہیں سارے نا. تو لوگ سنبھالنے لگ جاتے تھے. تو آج آپ کی جو دعوت ہے، جی دعوت کیا، مطلب جو فرینڈز آ رہی ہیں آپ کی سہیلیاں لڑکیاں، وہ ون ڈش ہے نا. ہاں وہ جو ون ڈش ہے اس میں آپ ان کو کہیں کہ وہ کوئی گرم کپڑے پہن کے آئیں. نہیں، وہ کہہ رہی تھی ٹھیک ہے موسم تو ہے ایسا، لیکن جب اندر آ جائیں گے زیادہ ٹھنڈ لگی تو، نہیں تو پھر ٹینٹ میں بیٹھیں گے. تو میں یہ چاہ رہی تھی کہ ٹینٹ کے یہ جو ہے نا، ان کے ارد گرد نا بہت اڑ کے یہ اندر جا رہے ہیں. جب تیز بلا آتا ہے تو ان پہ اینٹیں رکھتے ہیں ہم اندر کی سائڈ سے. نہیں 3 سائڈ سے نا اینٹیں رکھتے ہیں. اینٹیں اگر رکھیں گے نا ہاں تو وہ آپ کا اس کو کھچ زیادہ پڑے گی. یہ جو آگے پیچھے ہو رہا ہے نا، اس کا صرف ایک نقصان ہو سکتا ہے کہ اس کی جو نیچے کی ہے نا ایج، وہ ذرا رگڑا کھاتی رہے گی. تو وہ تھوڑا سا، وہ کیا کہنا چاہیے کہ
پھٹنی شروع ہو جائے گی نیچے سے. پھٹنے کی بات نہیں ہو رہی, بات ہو رہی ہے آپ بھی, بات ہو رہی ہے کہ ہم بیٹھے ہوں گے تو ہوائیں نیچے سے آئیں گی اور چھر چھر کرتا یہ اندر باہر آئے گا, تو اس کی میں بات کر رہی ہوں. نہیں تو آپ کا یہ جو سالڈ پردہ ہے اس کو تو نہیں ہم بند کریں گے, اس کو تو ہم کھولیں گے. جالی ہوگی جو آپ کے نہیں, سامنے یہ ہوگی. صرف سامنے جالی رکھیں گے, 3 سائڈ تو بند ہی رہے گی, ہاں ٹھنڈ ہے نا. تو اگر کسی نے یہ بند کرنا بھی ہوا تو اسے بھی کر دیں گے, سارے اندر آ جائیں گے اگر, تو وہ بھی کوئی بات نہیں, ہاں. یہ بھی بند ہو سکتا ہے. لیکن میں نے کہا وہ نیچے سے دیکھے نا, یہ ہوائیں جائیں گی نیچے سے. نہیں ہوائیں تو آپ روک نہیں سکتے, لیکن یہ 70-80% ہوا رکے گی. اس طرح نہیں ہے کہ شر طوفان. نہیں نہیں, وہ تو باہر 70-80% ہوا رکے گی. نہیں کھلا رہنے دے, کھلا رہنے دے. یہ سامنے جو ہے نا وہ آج میری دوستوں نے آنا ہے, اور صرف لیڈیز کا ہے, کوئی 8-10 لیڈیز آئیں گی ارد گرد کی. جو میری یہ سامنے بلڈنگ ہے ادھر رہتی ہیں, دو اس بلڈنگ میں رہتی ہیں, وہ جو پیچھے بلڈنگ ہے اس میں. اور پھر میری دوسری یہ 7 ہمسائے ہیں, جو اقرا ہے وہ ہوں گی, باجی بھی ہوں گی میرا خیال ہے, تیجا, اور پھر سبین ہوگی, شمائلہ ہوگی. اس طرح کوئی 4-5 نا سہیلیاں جو ہیں وہ کہہ رہی تھیں کہ ہم اکیلے آئیں گے اور اکیلے بیٹھ کے نا انجوائے کریں گے, مرد کوئی نہیں ہوگا. تو میں نے کہا آ جاؤ. تو ون ڈش ان کا ساری اپنی اپنی نا ایک چیز بنا کے تھوڑی تھوڑی لائیں, سب لڑکیاں تو سب اپنی اپنی لے کے آ رہی ہیں. تو اللہ کرے کہ موسم ذرا تھوڑا سا نا ہو جائے, بدل جائے, دھوپ نکلا ہے نا تو پھر موسم بدل سکتا ہے تھوڑا سا. بہرحال بارش بھی ہو گئی, اس وجہ سے بھی یہ کچھ گڑبڑ ہو گئی ہے. تو یہاں وہ پڑی ہوئی تھی ایک راڈ سی لمبی سی تار, تو میں نے کہا سب ادھر پھینک کے, کیونکہ میں مانوں شوہر کے دست مبارک پلیت ہو گئے. جھاڑ دیں اس کو, جھاڑ دیں. دست مبارک شوہر کے پلیت ہو گئے, یہ اپنے چہرے مبارک سے صاف کروا دیں گی. ایسے مذاق تو ہم نہیں کرتے, اسد صاحب یہ مذاق کرتے ہیں, یہ مذاق ہم نہیں کرتے. یہ مذاق نہیں ہے. پرانی فلموں میں نہیں دیکھتے تھے کہ وہ جو لور ہوتا ہے وہ آتا ہے اور وہ آپ کی جو ہے اس سے ایسے ایسے کر کے صاف کر لیتا ہے, اچھا, آپ مجھے کے نہیں پتا. آنچل سے. تو میں نے کہا میں بھی, اب میرے دست گندے ہو گئے ہیں تو میں بھی اپنے محبوب کے آنچل سے صاف کر لوں. نہیں, آپ کے تو اب صاف ہو گئے ہیں نا, تو پانی ہے نا ادھر میسر. وہ تو ڈرامہ بازی ہے, فلم بازی ہے, کہ آج جھوٹی باتوں پہ آپ مسالے دیتے رہتے ہیں. میں حیرت زدہ ہوتی ہوں یار ویسے جھوٹی باتیں اور جھوٹے یہ چکر سارے, اور اسد صاحب ان کے مسالے دیتے ہیں ہمیں. یہ دیکھ لیں, اصل باتیں کرو, کوئی عشق و عاشقی کی اگر کرنی ہے تو اصل باتیں کرو. نہیں یہ عشق نہیں ہے کہ محبوب کے آنچل سے اپنے ناپاک دست مبارک صاف کیے جائیں. یہ عشق نہیں ہے. کمال ہے یار, ان کو عشق بھی اپنی مرضی کا چاہیے. جو ان کو چاہیے وہ عشق ہے, جو ہمیں چاہیے وہ عشق نہیں ہے. بات سنیں جی, سب کے اپنے اپنے مزاج ہیں, اور عشق کے مزاج بھی اپنے اپنے ہیں. لیکن جو اصل عشق ہے نا وہ اپنی جگہ کھڑا ہوتا ہے, مزاج کو جتنے مرضی ہوں. جو عشق کے لوازمات ہیں وہ وہی ہوتے ہیں. کیا ہے وہ آپ کو کیا خبر؟ ان کو تو کوئی خبر نہیں, مجھے خبر ہے, میں دست مبارک لایا ہوں. یہ تو اپنی باتیں کچھ ایسی سامنے ہیں تو ان کو اپنے رنگ میں پوچھ رہے ہوتے ہیں. ان کا دماغ ان پہ اپنے رنگ سے چلتا ہے. یہ بابا شہزادہ بندہ ہے, یہ ریلیکس رہنے والا, انجوائے کرے. اس کے عشق کا انتہا یہ ہے. مطلب میں آیا ہوں, میں نے کہا ہماری بیگم صاحب جو ہے وہ ہماری ہیلپ کریں گی, اپنا آنچل آگے کر دیں گی کہ نلکا دور ہے, کہاں جانا ہے, ادھر سے صاف کر لو. میں نے کہہ دیا چھوڑ دو آنچل, زمانہ کیا کہے گا. میں نے یہ کہہ دیا کیونکہ زمانہ ہے, سب دیکھ رہے ہیں. کوئی کھڑکیوں سے دیکھ رہا ہے سا, آپ کو نظر نہیں آ رہا. کوئی ادھر سے دیکھ رہا ہے, آپ کو نظر نہیں آ رہا. اور کوئی رب سونا اوپر سے دیکھ رہا ہے, وہ بھی آپ کو نظر نہیں آ رہا. نہیں, رب تو خوشی منائے گا کہ یہ جو ہے بیوی شوہر کی عبادت کر رہی ہے, خدمت کر رہی ہے. پر اللہ نے کہا ہے میرے سوا کسی کی عبادت نہ کرو. عبادت ہوتی ہے جو اللہ کا حکم ہے
उसे पूरा करो। वो तो हम करते हैं जनाब। हाँ तो ये आंचल दे ना। ये आंचल नहीं था उसका हुक्म। आंचल उसका हुक्म नहीं है। अभी मैं आपको बता दूं, आंचल उसका हुक्म नहीं है। कुछ औरतें जो हैं या कुछ बच्चियां वो इतना ज़्यादा अपने हस्बैंड के कि आज मैं मौलाना इसरार अहमद, डॉक्टर इसरार अहमद का एक सुन रही थी। वो कह रहे थे कि कुछ बंदे जो हैं वो कुछ तो बीवियां होती हैं ना कि उनके मजाज नहीं मिल रहे अपने हस्बैंड से। और ओह माय गॉड, ये बड़ा करीब मैंने कहा मैं नज़र आ रही हूँ। तो वो एक कैटेगरी हो गई। और एक कैटेगरी है कि कुछ मर्द अपनी बीवी से या बीवी मर्द से इतना इश्क करते हैं कि वो अल्लाह पाक की जो हदूदों की यूद है ना, सम टाइम वो भी पार हो जाती है, पार कर जाती हैं या मिस होने लग जाती हैं उनसे। अब पता नहीं क्या लफ्ज़ बोलना चाहिए, बहरहाल आप समझ गए होंगे। तो उन्होंने कहा वो भी एक बहुत गलत चीज़ है, बहुत गलत बात है। दोनों सूरतों में जो है ना ये सही नहीं है। इतदाल मोतदिल ये जो इश्क होते हैं ना ये सबसे अच्छे होते हैं कि आपकी इज्जत रिस्पेक्ट, आपके हस्बैंड की इज्जत रिस्पेक्ट दोनों चीज़ें चलती रहे। और यही इश्क की इंतहा है जो आपको अल्लाह से दूर लेके ना जाए। बहुत से असद इश्क हैं, बहुत से लोग करते हैं जो शायद अल्लाह से दूरी का सबब फिर बन जाते हैं। नहीं अल्लाह ताला ने कुरान में कहा है ना कि आपकी फैमिली औलाद फितना है आपके लिए। वो इसीलिए कि आप उनकी वजह से अल्लाह से दूर हो जाते हैं। तो इसलिए जो जो अल्लाह ने फरमाया है उस पर चलना चाहिए। आप जिम्मेदार हैं। यकीन करें कि ये जब मैंने पढ़ी ये आयत तो मुझे बड़ा हैरत हुई कि औलाद कैसे फितना हो सकती है। ये बड़ी अजीब सी बात है। इसलिए कहते हैं ना कुरान जो है वो समझने की कोशिश है, उसे समझें, उसकी गहराई को समझें, आपको पता चल जाएगा। बार बार पढ़े। वो जो है फितना जो है वो इस सूरत में है कि आप उन्हीं के लिए काम करी जा रहे हैं, दिन रात मेहनत कर रहे हैं, बहुत अच्छा कर रहे हैं, ये आपके ऊपर फ़र्ज़ भी है। लेकिन वो इतनी ज़्यादा आप उनके लिए करते हैं कि वो होता है लिमिट लाइन, एक लाइन ड्रॉन होती है लिमिट की अल्लाह ताला के निज़ाम की, आप उसे क्रॉस कर देते हैं। वो चीज़ जो है उसको अल्लाह ताला कहते हैं कि वो क्रॉस ना होने दो, करो जो भी करना है लेकिन उस हद से पार ना जाओ। अब वो हद क्या है कि ये अब रिश्वत भी लेना शुरू कर देंगे, आप नाजायज़ भी करेंगे, गलत बात, ओवर टाइम करना शुरू कर देंगे नेकी के साथ, ओवर टाइम कर करके अपनी सेहत तबाह कर देंगे, नमाज छोड़ देंगे, मतलब इस तरह हर चीज़ जो है वो उसमें घुस जाएंगे। उस वजह से वो फितना बनता है। लेकिन अगर एकदम बोला जाए कि औलाद तुम्हारी फितना है तो वो इंसान कहता है यार अल्लाह ताला तो हमारे दुश्मन है। फिर ऐसे नहीं होता। इसलिए कुरान समझें, समझा करें, पढ़ा करें, इसको देखा करें, इसमें बड़ी बड़ी गहरी बातें हैं। ये एक उनमें से एक इतनी सी मिसाल आपको दी है। अब मैं इनसे अब नहीं कर रहा हूँ, प्यार नहीं करूँगा। मैं थोड़ी सी ये बात करना चाहती हूँ कि ये जो सर साहब ने कहा है ये कितनी अच्छी बात। आज आप अपने मुआशरे की तरफ देखें, मुआशरे का हर फर्द जो है वो अपनी फैमिली पे लगा गया है। फैमिली के लिए कमाइयाँ कर रहे हैं, कहाँ से जहाँ से गलत सही कुछ वो इकट्ठी करी जा रहे हैं। और उन बच्चों को इतना कुछ दे दिया है कि उनको उन वैल्यूज़ का एहसास ही नहीं रहा, इस्लाम से दूर हो रहे हैं। इतनी गलत चीज़ें ये आपने पिछले दिनों देखा है, मारिया बी ने जो एक वीडियो शो की और वो इतना बोली कि ये एक इस्लामी मुल्क है और यहाँ नंगे वो डांस कर रहे हैं और ऐसी हरकतें कर रहे हैं जो तौबा नौज़बिल्ला कोई आम बंदा नहीं देख सकता। वो नंगे ही नंगे देख सकते हैं। और वो जो कौन ट्रांसजेंडर जो है उसके ऊपर उसने बात की। और आज मैं क्या पढ़ रही हूँ, कल क्या हुआ है ये बताऊँ असद आपको भी, आप भी सुने। मारिया बी के खिलाफ ही रिपोर्ट कर ली है और मारिया बी को बुला लिया गया। किस चीज़ पे? ओह माय गॉड, ये इस्लामी मुल्क है। ये बात बड़ी अहम थी, आपने उधर कर दी। ये किधर से लाए हो? आपके यहाँ तो दरख्त कोई नहीं लगा हुआ है, कहाँ से लाए हो आप? ये तो पकड़ लो, नेबर्स के हैं ये। उधर फेंक दो। ग्रीन ट्रैश में। नहीं नहीं उधर वो कोने में जो है।
ये भी 2 कोने वाले में। یہ جی نیبر کی زمینوں سے آئے ہیں یہ. ہاں جی، ہمارا یہ بھی جو ہے وہ لگ گیا ہے neighbor ویسے. جو ہے، انہوں نے میرا خیال ہے دیے. اچھا میں ماریا بی کی بات کر رہی. ماریا بی کے خلاف ایکشن لے لیا گیا ہے. کس نے لیا ہے؟ یہی کہ تم نے ٹرانسجینڈر، کس نے لیا ہے؟ پولیس نے، کسی این جی او نے؟ پولیس نے ہاں کہ وہ لے لیا ٹرانسجینڈر کے انہوں نے بارے کہ میں. آپ نے ٹرانسجینڈر کے بارے کے خلاف کیوں بات کی ہے. ان کی دل شکنی ہوئی ہے، ان کے دل مجروم ہیں. لو جی، جن کے خلاف ایکشن لینا چاہیے تھا کہ وہ ننگے ڈانس کر رہے ہیں اور ویسی ایسی حرکتیں کر رہے ہیں اور نوجوان بچے بھی اس میں بیٹھے ہوئے نہیں ہیں. تو یہ ماریا اچھا، بی کو چاہیے کہ پولیس کو سو کرے یہ تو وہ کہ کرے گی نا. اب جو جو بھی کرنا ادھر ہے. ہو رہا تھا ابھی اس ہم میں سے ایک بندہ بھی نہیں آپ نے پکڑا، اور جس نے پوائنٹ آؤٹ کیا ہے کہ یہ ہو رہا ہے اس کو آپ نے پکڑ لیا. ماریا بھی تو کرے گی جو کرے گی. ہم اپنی فیملی کو بتا رہے ہیں کہ دیکھیں اس ملک میں کیا الٹ سمے چل گئے ہیں کہ حق سچ جو بولے گا اس کے خلاف ایکشن ہو جائے گا، اور جو جھوٹوں کے پتلے، چور چکے، کرپٹ ڈرامے، ان کے اوپر ایکشن نہیں ہوگا. یہ ہے ہمارا پیارا پاکستان. آگے آگے دیکھیں کیا ہوتا ہے. یہ ہے اولاد کا فتنہ ہونا. سمجھ گئے ہیں؟ یہ کڑی ملی ہے اب جو میں ملانے لگی ہوں کہ ننگے ٹرانسجینڈر ہو رہے ہیں، ٹیکے لگا لگا کے اپنے آپ کو عورتیں بنا رہے ہیں. وہ کہاں سے پیسہ آ رہا ہے؟ وہ والدین کو ہوش ہی نہیں ہے. ان کے بچے جو کراچی میں جو معاملہ ہوا، عامر متین ہے یہ ایک اینکر، بڑے اچھے، ہمیشہ بولتے ہیں بڑی عزت و احترام سے. میرا کلاس فیلو. ہاں نہیں، یہ ہیں طارق متین، عامر متین نہیں، سوری، طارق متین. کراچی سے ہی وہ پروگرام کرتے ہیں یوٹیوب پہ. آپ یقین جانے انہوں نے بتایا کہ کراچی میں جو فنکشن ہوا اس میں بچے توبہ استغفار وہی چیزیں کر رہے تھے، اور نشہ اس طرح کھلا ہوا تھا اور ایسے چل رہا تھا. اور جب اس کے اوپر پولیس کو اطلاع کی گئی، پولیس آئی تو باہر والدین آئے ہوئے تھے ان کے، تو انہوں نے کہا بچے انجوائے کر رہے ہیں، یہ پولیس کیوں آ گئی ہے ادھر؟ آپ اندازہ لگائیں. یہ ہے فتنہ، یہ ہیں والدین. اللہ تعالیٰ رحم کرے. بس بہرحال سمجھ جائیں جی، سمجھ جائیں. اس سے پہلے کہ کچھ اور آپ کو سمجھانے والا چیزیں. ہیلو. اب یہ جو ہے نا ادھر دیوار ہو جانی ہے ساری. دادی یہ کدھر سے آئے؟ او دادی، او دادی جان، یہ کدھر سے آئے؟ اچھا جی دیکھو انہوں نے سردی ہوئی ہے نا، جیکٹیں ان کی ماما نے جیکٹیں بنا ماما نے دی ہیں. جیکٹیں بھیج دی ہیں. چلو ویری گڈ. آپ کو ٹھنڈ لگ ہاں رہی ٹھنڈ ہے، ٹھنڈ ہے. تو ہم تو اندر جا رہے تھے اور آپ ٹھنڈے ہو گئے. مجھے دیکھو میں تو ابھی بالکل ایک ٹی شرٹ میں بیٹھا ہوں، یہ دیکھو، وہ دیکھو آدھے باتوں، اور مجھے ٹھنڈ نہیں لگ رہی، اور لیکن تھوڑی دیر بعد لگے گی. اور وہ بھی پہنا ہی ہے. مانا آ گیا، مانا آ گیا، مانا آ گیا، مانا آ گیا. شانی آ گیا، شانی آ گیا. شانی سے پہنی نہیں جا رہی، اسے پہنا دو. جو کیا پہنا دو؟ گڑیا شانی کو پلاؤ، شانی کو پلاؤ. اتنی ابھی ٹھنڈ تو نہیں آئی بچوں. تو ویورز آپ یہ دیکھیں کہ کتنی تکلیف دہ یہ بات ہے کہ جو بھی حق کی بات کرے گا، سچ کی بات کرے گا، بے حیائی کے خلاف بات کرے گا، ظلم و زیادتی کے خلاف بات کرے گا، اس کو ہماری پولیس یا ادارے ایسے ہیں پیمرا یہ وہ پکڑ لیں گے اور ان کو کہیں گے آؤ جی حاضری دو. وہ دیکھیں ذرا، اس کا مطلب یہ ملک ٹرانسجینڈر کے لیے بنا ہے، اور یہ سازش جو ہے باہر کے ملکوں کی ہے، کیونکہ انہوں نے اندر تنظیمیں ایسی بنا دی ہیں. آپ کی این جی او اسی پہ برسوں سے کام کر رہی تھی. یہ جو میری مرضی کے جلوس عورت ڈے پہ نکلتے تھے، یہ بھی سارے اسی لیے نکلتے تھے کہ وہ یہ چاہتے تھے کہ یہاں عورت ننگی ہو، مرد ننگا ہو. اور انہوں نے وہی کیا، اور وہ تنظیمیں چند پیسوں کے لیے اپنے ملک کی جو ہے کھوکھلی کر رہی ہے بنیادوں کو، اپنے ملک کے بچوں کو برباد کر رہی ہے، اپنے آنے والی نسلوں کو بالکل کھوکھلا کر رہی ہے. اور جب قومیں کھوکھلا ہو جائیں
तो यकीन रखें कि दूसरे लोगों का उनको फतह करना बहुत आसान हो जाता है। आज ये जो NGOs हैं जो पैसे बटोरती हैं, जो काम कर रही हैं, और आज से नहीं उन्होंने काम ये शुरू किया, जो 40-50 साल से काम कर रही हैं, जो नाकाम हो रही थी, मगर जब वालदैन ने 2 नंबर तरीके से दौलतें इकट्ठी करनी शुरू कर दी, अपने बच्चों के लिए उन्होंने ज़िंदगी वक्फ कर दी, अपनी फैमिलियों को ले लेके होटलिंग हो रही है, खा रहे हैं, पी रहे हैं, गाड़ियाँ ले रहे हैं, गाड़ियाँ बच्चों को दी हुई हैं, उन्होंने स्पीकर लगाए हुए हैं, बाहर जाके शराबें पी रहे हैं, सिगरेट पी रहे हैं, क्या क्या कर रहे हैं, वो सारी चीज़ों ने जो है ना बर्बाद कर दिया। और NGOs को मौका मिल गया कि ये जो एटमॉस्फेयर बना है ये उनके हक़ में जाता था। उन्होंने बच्चों के अंदर वो चीज़ें डाली जो कि लड़के हमारे मान होती हैं, लड़के हमारा प्राउडनेस होती है, हमें नौजवानों की ज़रूरत होती है किसी कौम को भी। लेकिन जब आपके नौजवानों को ही ये चस्प पड़ जाए कि हमने औरतें बनना है और अपने अज़ा को ख़त्म कर दें और औरतों वाले अज़ा इनफीड कर दें, तो आप अंदाज़ा लगाएं कि वो कौम किधर खड़ी हुई है। मारिया बी ने कौम लूत की मिसाल दी थी, कौम लूत तबाह बर्बाद हो गई। इसके अलावा और भी एक कौम थी जिसकी तस्वीरें मैंने किसी मैगज़ीन में देखी, वो भी तबाह हो गई, मगर पाकिस्तानियों को ये होश नहीं जो कुरान के ऊपर चलने वाली कौम है और जो ला इलाहा इल्लल्लाह पे कायम हुई। ये वतन ला इलाहा इल्लल्लाह, इससे बड़ी हमारे लिए नदामत और शर्मिंदगी क्या है। आवाज़ उठाएं मारिया भी के लिए, बहुत ज़रूरी है। हेलो फिजा जान, ये इनको बिठा दिए गाड़ी में, वो बड़े एक्साइटेड हैं। बड़े मज़े में। ये वासल साहब गाड़ी चला रहे हैं, ये भी चला के आए 100 किलोमीटर पर मिनट के हिसाब से, और पीछे इनकी बहन और भाई बैठे हुए हैं। ये बड़े एक्साइटेड हैं कि भाई ये कौन सी बड़ी गाड़ी है। अच्छा वासिल, पाँव आगे करो अपना। नहीं कुछ नहीं कर रहे, आप आगे करो ना, सीधा बैठो सीधा बैठो। ये अच्छा, अब वो देखो इग्निशन है उधर, वो गोल बटन ये वाला, ये हाँ ये इसको नहीं, ऊपर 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 ये स्टार्ट नहीं लिखा हुआ, ये हाँ। अब इसको आप दबाओ। ओए असल ने गाड़ी स्टार्ट की और ऑफ भी कर दी। वेरी गुड, वाह वासिल, आप तो हीरो। वाह जी वाह वासिल चलो खान, पार्टी खत्म, बाय आ जाओ। पार्टी खत्म। अब वो वाली चढ़ाई करनी है। अच्छा आओ भाई, अब दूसरी गाड़ी में आ जाओ सारे आ जाओ, सारे आ जाओ। ध्यान से आराम से आराम से। लो जी, वासिल साहब कह रहे हैं ये वाली गाड़ी स्टार्ट करनी है। गुड़िया आप पीछे आ जाओ, वासिल भाई को आगे बैठे रहने दो। इधर आ जाओ, इधर आप इधर बैठो दोनों। बारिश हो रही है। मुझे पता है ये स्टार्ट। चलो अंदर जाओ। आपका चला जाएगा पाँव, उधर पाँव चला जाएगा। मुझे कहाँ लेके जा रहे हो? अच्छा कर गया बोलिए। हाँ, लेकिन इसका ना नीचे से आपको पहले वो ब्रेक दबाना पड़ेगा, ये ब्रेक। चलो वो आप ही दबा रही हैं, आप वो स्टार्ट चलो करो। बटन दबाओ, बटन ये ला दबाओ। नहीं ब्रेक दबाएं, नहीं सर, कीज ये की अंदर लानी पड़ेगी। चले करें, चलो वासिल दबाओ दबाओ, बटन को। सिर्फ बटन दबाओ। ओए कैसे करते हैं? वाह जी वाह वासिल, कैसे करते हैं? इंजीनियर बन गया आपका जो है ना, फार्मूला 1 का जो है ना, ये चैंपियन हो गया है। ये मुझे पकड़ा दो, वन करो। अब उसको दबा दो, वापस दबा दो। वापस दबाओ। हाँ चलो बस। ओए क्लैपिंग। वेरी गुड यार, आप तो पीछे से गुड़िया, पीछे से वासिल गिराज को बंद कर रहे हैं। दबा के रखो, इसे प्रेस करके रखो। डारी के ओए वासिल डरते क्यों हो इतना? आ जाओ गुड़िया। चलो सारे हो गए।
میں ویورز آپ کو ایک بڑی انٹرسٹنگ بات سناتا ہوں. میاں بیوی کی محبت, کیئر اور بڑا خیال اور سارا اپنی جگہ, حقیقت اپنی جگہ. سب ایسے ہی ہیں, صرف میں نہیں, سب کے ساتھ ہی ایسا ہی ہے. خیر ہے تھوڑا مزاحیہ سی چیزیں, کوئی سیریس بات نہیں ہے, لیکن حقیقت تو یہی ہے کہ ہم نے کہا کہ جی ہماری کنگھی جو ہے نا صاف کر دیں, تو انہوں نے صاف نہیں کی. کنگھی پڑی ہوئی کالی سیاہ تھی, یہ دیکھیں, یہ میں نے خود صاف کی ہے. اتنی اچھی صاف نہیں ہوئی. توقع کر رہے تھے کہ ہماری زلیخا جی جو ہیں وہ صاف کر دیں گی, لیکن وہ نہیں کر سکی. تو میں پھر جلدی میں جتنی بھی کر سکا کر. وہ دیکھ رہی ہیں, وہ دیکھیں, سن رہی ہیں سب کچھ. کنگھی نہیں آپ نے صاف کی میری, میں نے شکایت لگا دی آپ کی. میں نے کہا تھا بھائی پھینکے نہیں کی, میں اس ٹائپ کی عورت ہوں, میں کنگھیاں نہیں کرتی تھا. میں کہتی ہوں اس کنگھی کو باہر پھینکے, اتنی گندی کنگھی, اللہ مانو لفیظ, پتہ نہیں انہوں نے کس چیز سے صاف کی ہے. مجھے تو اب یہ شک پڑ گیا. نہیں, گرم پانی, ہاں تو پھر اور اس کو جو ہے نرم کیا, سارا جو کچرا تھا گند کیسے نکالنا؟ ہاتھوں سے. او مائی گاڈ. کیوں؟ مطلب پھینکی نہیں ہے انہوں نے, اور انہوں نے وہ ہاتھوں سے کر رہے ہیں. اللہ معاف کرے. یہ دیکھیں بیچ میں اور سے اتنی کالی سیاہ تھی, کھبے سجے, تھوڑا تھوڑا صفائی رہ گئی ہے, بیچ میں سے سفید ہو گئی ہے. چلے مبارک ہو, یہ انہوں نے خود کیا اپنا کام, تو کوئی بات نہیں, یہ تو قابل فخر بات ہے کہ میں اپنے اس گند کو خود ہی میں نے صاف کیا. یہ تو بہت 3 سال سے صاف نہیں ہوئی. وہی کہا, میں نے کہا پھینک دیں. 3 سال کیسی بیوی ہیں آپ؟ کنگھیوں میں بیویاں ہیں, کنگھیاں میں محبت تو ہر قدم نظر آتی ہے. ہر قدم ہی, ساری عمر نظر آنی چاہیے محبت. نہیں, میں نے ساری عمر آپ کی کنگھی صاف کی ہے. آپ اسے کیوں نہیں کیا؟ نہیں, اس لیے کہ کوئی چیز ہی نہیں ہے جس سے صاف کیا. ہاتھوں سے تو میں زندگی بھر نہ تو کروں. ساری عمر کس سے کیا؟ وہ تو ایک برش ہوتا تھا چھوٹا سا, اس کے ساتھ میں کر دیتی اس تھی. سے ویسے زیادہ ہاں, وہ پتہ نہیں کدھر گیا برش, یا ویسا لے آئے برش تو صاف ہو جائے کرے گی. برش کے سے یار آپ وہ کہتی ہیں نا نیا لے لو, نیا لے لو. اتنا سا یہ پیدا میرے خیال کرے میں برش. یہ نہیں, برش پڑا ہے اوپر, میں دوں گا آپ کو. نیا اس لیے نہیں لے رہا کہ جو یہاں کی کنگھی ہیں وہ بڑی عجیب و غریب ہاں, ہیں, یہ پاکستانی دماغ کنگھی. پھاڑ دیتی ہیں. یہ پاکستانی کنگھیاں, اوپر بھی جو ہے پاکستانی ہے, یہ بھی پاکستانی ہے. اس وجہ سے میں کہتا ہوں کہ ان کو زندہ رہنے دیں, زندہ رکھیں. زندہ رکھیں. تو آپ یہ صاف کیا کریں گے, ہم بھی زندہ رہیں. میرے ساتھ انہوں نے ایویں یہ اپنا ایک گھڑکا لگایا ہوا ہے. میں کہہ رہی ہوں کہ برش لے ہیں, اتنا سا جو برش ہے وہ اتنا سا کر سکتا ہے, بڑا برش اس کے ساتھ نہیں چل سکتا. آپ لے ہیں برش تو میں کر دیا. بیویاں 6 کوس. میں تو ویورز, میری فیملی, میں تو اتنی ڈاؤن ٹو ارتھ عورت ہوں, میں تو ان کا یہ کرتی رہی ہوں ساری عمر. بیویاں 6 کوس جاتی ہیں اپنے شوہر کے لیے کنگھی کا برش لینے. یہ تو ہر وقت بیوی کا ہی رونا لے کے آپ کے سامنے بیٹھے رہتے ہیں, اللہ معاف کرے. ایک مجھے بھی آپ سنتے ہیں کہ کبھی جو میں نے کبھی ان کا کوئی آپ سے بات کی ہو, میں تعریفیں کرتی رہتی ہوں. یہ ہیں کہ ہر وقت بیویاں یہ کرتی ہیں, بیویاں. اب اسی سے ان کی سائیکی کا اندازہ لگا لیں, میں کچھ نہیں کہوں. یہ محبت کا ایک الگ ذریعہ ہے, مجھے نہیں پتا. اور زاویہ دیکھا نا, میں نے ابھی کہا تھا کہ ان کا ایک عجیب سا آپ دیکھیں گے, ان کی بات بھی کریں گے, ان کے ذہن میں کچھ اور ہوگا اس بات کا بھی, اور وہ بات سیدھی سیدھی ہوگی. یہ کہیں گے نہیں. اب یہ محبت کا ایک یہ چھناکا ہے کہ بیویاں کرتے رہنا سارا دن, اس کو پرے کرے سارا دن بیوی کہ یہ کرے, بیوی وہ کرے. ان کی محبت ہے یہ جناب, شکر الحمدللہ. ہمیں یہ محبت کا انداز بھی قبول ہے کہ محبت تو ہے نا, صحیح ہے نا, محبت تو ہے. یہ اب آ گئی ہیں لائن پہ, اللہ کا شکر ہے, مان گئی ہیں. بھائی ٹھنڈی ہوا اتنی زیادہ ہے, اور آج کا فنکشن جو ہے ٹھنڈ کی نظر ہے. ہاں, ہم نے جو ہے نا وہ اس میں بیٹھنا ہے گزیبو میں. گزیبو میں تو وہاں تو ٹھنڈ ہوگی بڑی, شیرو ہے نا. آپ کو کمبل دے دیں گے. نہیں, اگر پھر اندر آنا ہوا تو اندر آ جائیں گے, پھر کیا کر سکتے. اندر اے سی چلے گا. نہیں, اے سی نہیں چلانا آج اے سی ذرا بند رکھیں, اس کو روک. یہ آٹومیٹک اس نے کیا ہوا ہے, 7 بجے 7 بجے آن ہو جاتا ہے. چلے جائیں, اس کو لے کے آئیں. تو ویورز
मेरा ख्याल है कि थोड़ा सा आपको उनका टच दिखाएंगे, हाँ क्योंकि मेरा ख्याल है कुछ लोग नहीं भी नहीं चाहेंगे। जैसे ये है हमारी साथ वाली बच्ची जो है, क्या नाम है, इकरा तो नहीं चाहेगी कि उसका आए, और बाकी तो मेरा ख्याल है कोई ऐसा नहीं। कोई नहीं, इकरा को ना लीजिएगा, इकरा को नहीं लेंगे, थोड़ा सा सारे आपको दूसरों को दिखाती लेंगे, हूँ कि यार। कितनी खवातीन आई हैं, बिल्कुल। क्योंकि कोई ठंड भी है, शायद कुछ कम हो जाए, तो चलो देखते हैं क्या होता है। ठीक है, ओके, अल्लाह हाफिज। हाँ जी, बेल हुई है, कौन आया है? देखने लगी मेरे ख्याल है आपकी सहेलियाँ आनी शुरू हो गई हैं, लेकिन लेट आई हैं, 6:30 बज गए हैं, 6 का टाइम था। नंबर 5 सलाम अलैकुम। लो जी शमाइला शहजादी आ गई। अस्सलाम वालेकुम, सब तो कैसे पहले हैं? मेरी भैन ने अरेंज कर, मैं सब को कह रही है भाई शमाइला ने अरेंज किया। नंबर ਉਹਨੇ 1 शाजिया ਦਾ ਮੈਨੂੰ ਫੋਨ ਸੀ ਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਸ਼ਮਾਇਲਾ ਨੇ ਇਨੀਸ਼ੀਏਟਿਵ ਲਿੱਤਾ ਹੈ। ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਜੇ ਇੰਨਾ ਬਾਹਰ ਹੈ ਨਾ ਮਜ਼ਾ ਆਇਆ, ਚੱਲ ਆ ਫਿਰ ਫੇਰ ਕਰਨੀ ਹੈ। सही ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਚਲ ਆ ਜਾ ਇੱਧਰ ਲੈ। नहीं ये हैवी है जरा एक मिनट। ਇਹ ਤੇ ਇੱਧਰ ਲਿਆਓ ਕਿਚਨ ਵਾਲਾ। अच्छा मेरी बात सुने, हाँ ये सबसे पहले ये टमाटर पकड़े हैं। अच्छा यहाँ का की करना ये ताड़े ने मेरे पास ले आई। बहुत रहीम और करीम रब या रब्बुल आलमीन, खैर दे महीने चढ़न चेहरे भी चढ़, तेरियां रहमतां वाले, तेरियां बरकतां वाले, तेरियां सलामतियां वाले, सेहत तंदुरुस्तियां वाले। ये सारी चीजों की ले ले, ठीक है। ये बारबेक्यू की है इसने, ये अपनी जमीन लाई है। अच्छा और ए कीमा जरा देना, ए सीमी ले आइए। ये आपका मेरे पास था ना बर्तन, मैं इसी में ले मुझे याद भी नहीं है। ये डीप था, लेकिन मैंने कहा ये फैला हुआ भी हो सकता है। मुझे याद ही नहीं है सच में बता। अच्छा जी, ਤੁਹਾਡੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਰ, ਤੁਸੀਂ ਆਓ ਜੀ। हेलो मेनू ले लो। ਉਹ ਪਰਦਾ ਪੇ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਇਹ ਆ ਜਾਓ, ਇਹ ਦੇਖੋ। ये आंटी जी तो अक्सर ही होती हैं। हाँ जी, नहीं जी, कैसी रही जी आपकी दावत? बहुत अच्छा लगा, बड़ा ही मजा मजा आया। आया। रोशनी मतलब तो आप खुदाफिज करें हमारे शहीना जी का, जिन्होंने इतना टाइम स्पेंड किया हमारे साथ। ਸਾਰਾ ਤੇ ਜਮਾਇਲਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸਾਰਾ ਇਹ ਨਾ ਸੀ, ਇਨੀਸ਼ੀਏਟਿਵ ਇਹਨੇ ਲਿੱਤਾ। ਇਹਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਮਜ਼ਾ ਲਾਵਾਂਗੇ, ਤੇ ਵਾਕਈ ਬੜਾ ਮਜ਼ਾ ਆਇਆ। ਇਹਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਦੋਸਤਾਂ ਆਈਆਂ, ਇਤਨੀਆਂ ਕਿਊਟ, ਇਤਨੀਆਂ ਪਿਆਰੀਆਂ, और नाल खाने भी मंद बनने आ गए हाँ, भाई, ये तो सारे है। खाते मजे हर मजे घर का बने। टेस्ट अलग हाँ, होता है, बहुत मजा आया है। और इसके साथ ही मेरा ख्याल है ज्यादा लेते हैं, जी हाँ। रात हो गई है काफी, और बहुत आपको भी अच्छा लगेगा। भी लोग देखेंगे तो इंशाल्लाह ताला कमेंट्स दें। आप भी इस तरह किया करें, सारे दोस्त मिल बैठे और अपना अपना वन डिश, बिल्कुल वन डिश का बहुत मजा रहता है, बड़ा आराम रहता है, सुकून रहता है कि आपने एक डिश बनानी है और आपने ले जानी है अपनी उधर डिश, और उधर वो खाएं पिए, सब इंजॉय करें, किसी पे बोझ नहीं है। सही बात। तो बहुत अच्छा हमें आज का हमारा प्रोग्राम, और इसमें सारी कावज हमारी शमाइला जान नहीं, बट थैंक यू सो मच इनका भी कि जिन्होंने हमें यहाँ पर इनवाइट बात किया करते हैं, और हमें जगह invite दी हमें किया। बैठने के लिए, सबके लिए। ये हमेशा आपके लिए खुली है जगह, कोई ऐसी बात ये जो है ना, ये वाकई कैंप ऑफिस बना दी है। हाँ, ये कैंप ये सियासी ऑफिस नहीं होता यार, जो ये तो है, बात सही है। कैंप ऑफ। ये हर किसी के लिए है, जो भी हमारा दोस्त यार है उसके लिए। तो ठीक है जी, फिर मुलाकात होती है। ओके, जिंदगी रही तो कल आपसे एक नया व्लॉग, नया दिन लेके शहीना सदा अपनी सारी फैमिली के साथ फिर हाजिर होगी। अल्लाह हाफिज।